अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए सबक के साथ एक दफ़ा फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर 3 से 4 आयात या 2 से 3 आयात पढ़ के अगर हम कुरान मजीद को दुरुस्त पढ़ना सीख जाते हैं तो ये बहुत ही फ़ायदे का काम है। अल्लाह पाक हमें कुरान मजीद को सही तरीके से पढ़ने की और सही तौर से समझने की तौफीक नसीब फरमाए और हमें कुरान मजीद पे मुकम्मल अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आज के सबक का आगाज़ करते हैं। गुज़िश्ता क्लास में हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 64 तक पढ़ा था। आज हमने आयत नंबर 65 से पढ़ना है। तजवीद को बहुत आसान तरीके से समझाया जाएगा। आपके लिए कुरान मजीद सीखना अब बहुत ही आसान हो जाएगा। तो चलें अब क्लास का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अ'तदौ वलक़द। मैं काफ़ी दफ़ा मैं बता चुकी हूँ कि ज़बर की मिक़दार लंबे होने से काफ़ी सारी गलतियाँ बन जाती हैं। अगर आप ज़बर ज़ेर पेश को सही मिक़दार के साथ पढ़ना और समझना शुरू कर दें तो आपका कुरान मजीद काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। जैसे कि वाव के ऊपर ज़बर है तो इसकी मिक़दार है वाव ज़बर वा, लाम पे ज़बर है तो इसकी मिक़दार है लाम ज़बर ला। तो क्या बना ये वला वला क़द, ठीक है, वला क़द। क़ाफ को मोटा पढ़ना है, ये मोटा क़ाफ है, ये हमेशा पुर पढ़ा जाता है। ख्वा इसके ऊपर ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, इसे हम पढ़ते हैं ख़ौफ। जबकि ये बारीक काफ है, इसे हम पढ़ते हैं कैफ। ये है ख़ौफ और ये है कैफ। वला क़द, ठीक है। दाल के ऊपर मैंने कलकला किया है, झटका दिया है, क्योंकि कुतुबुज्जद्दिन हरूफ़े कलकला में से है। 5 हरूफ हैं हरूफ़े कलकला। जब उन पे सकून आ जाए, ये जो आपको ऊपर नज़र आ रहा है ये साकिन आ जाए, इसको जज़म भी कहते हैं, तो झटके की कैफियत पैदा होती है। क़ाफ, त्वा, बा, जीम, दाल, ये 5 हरूफ़े कलकला हैं। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अ'तदौ, आलिमतुमुल, आइन की मखरज को वाज़ह करके पढ़ना है। अगर आप पढ़ेंगे अलिमतुमुल तो फिर आपने गलत पढ़ दिया। ठीक पढ़ने के लिए आप आइन को प्रैक्टिस करें और अपने हलक से निकालें। आलिमतुमुल्लज़ीना अ'तदौ, ठीक है। लाम को मोटा नहीं पढ़ना। कुछ लोग होते हैं वो लाम को मोटा कर लेते हैं। लाम को मोटा पढ़ना किसी सूरत में भी जायज़ नहीं है। अल्लाह के नाम को या हरफ रा के कुछ कवानीन हैं पुर और बारीक के, इसके अलावा लाम कभी भी मोटा नहीं पढ़ा जाता। नअतदौ, फिर से नअतदौ, आइन को वाज़ह करना है। नअतदौ बिल्कुल नहीं पढ़ना, ठीक है, बड़ी गलती है ये। आइन हमज़ा की आवाज़ में आ जाता है, जबकि यहाँ पे आइन है तो हम इसको हमज़ा कैसे बना सकते हैं। मिनकुम फिस्सब्ती, ठीक है, ये मिनकुम फिस्सब्ती, मैंने यहाँ पे ख्वा किया है क्योंकि नून साकिन है। नून साकिन के बाद वाला हर्फ काफ हरूफ़े इख्फा में से है। जब भी नून साकिन के बाद वाला हर्फ या नून तनवीन के बाद वाला हर्फ हरूफ़े इख्फा में से होगा तो नून साकिन और नून तनवीन की आवाज़ को छुपा के गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। जिस तरह के मिनकुम, अब मैंने मिनकुम नहीं पढ़ा, मैंने यहाँ पे इख्वा का कायदा अदा किया। आपने भी अदा करने की कोशिश करें, आप सीख जाएंगे। मिनकुम फिस्सब्ती, फिस्सब्ती, बा पे कलकला फील हो रहा है क्योंकि बा हरूफ़े कलकला में से है और बा के ऊपर साकिन आया हुआ है। अलबत्ता ताज़ीर ती, इसको लंबा नहीं करना। फिस्सब्ती ज़ेर है इसीलिए। फ़क़ुलना, फ़क़ुलना, क़ाफ को मोटा पढ़ना है, क़ाफ मोटा है। नून के बाद अलिफ है तो ये अलिफ मद्दा है, इसे हम खींच के पढ़ेंगे। अलिफ से पहले हर्फ पे ज़बर हो तो अलिफ मद्दा बन जाता है, ये हमेशा खींच के पढ़ा जाता है। किस तरह पढ़ेंगे। फ़क़ुलना लहुम कूनू, लाहुम पढ़ने वाली बड़ी गलती मत कीजिएगा, बहुत बड़ी गलती है ये। लहुम, लहुम
प्रैक्टिस करें। लहुम, कूनू, काफ पेश वाओ कू, नून पेश वाओ नू, दोनों वाओ मद्दे हैं, दोनों को खींच के पढ़ेंगे। कूनू गलत है, कूनू गलत है, सही क्या है? कूनू। क़िरादतन ख़ासिईन, क़िरादतन, क़िरादतन ख़ासिईन। काफ को मोटा पढ़िएगा, काफ हमेशा मोटा पढ़ा जाता है। रॉ को भी आपने पुर पढ़ना है क्योंकि रॉ के ऊपर ज़बर है। याद रखें, जब भी रॉ पे ज़बर हो, पेश हो, रॉ पुर पढ़ी जाती है। पुर का मतलब मुंह भर के रॉ को अदा करते हैं, जिसे रॉ। अगर रॉ के नीचे ज़ेर हो या खड़ी ज़ेर हो तो रॉ को बारीक पढ़ते हैं, जैसे री या री। रॉ और री दोनों का फ़र्क वाज़िह हो गया। रॉ री, ये है ज़बर और ज़ेर का फ़र्क। या रू री, ठीक है, महसूस करें, सीखें। क़िरादतन ख़ासिईन। अब ये हमारे पास नून तनवीन, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन के बाद वाला हर्फ हरूफ़े हल्की में से है, ठीक है। तो जब ऐसा हो जाए तो आपने यहाँ पे छुपाना नहीं है, आपने तनवीन को या नून साकिन को ज़ाहिर करके पढ़ना है इस हरूफ़े हल्की की वजह से। 6 हरूफ़े हल्की हैं, कोई भी हरूफ़े हल्की आ जाए। हरूफ़े हल्की उन 6 हरूफ़ों को कहते हैं जो हलक से निकलते हैं। हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा, ये हैं वो 6 हरूफ़े हल्की। तो फिर हम ज़ाहिर करके पढ़ेंगे और खा को पुर पढ़ेंगे क्योंकि खा उन 7 हरूफ़ में शामिल है जो पुर पढ़ा जाता है। एक और गलती की निशानदेही करना चाहूँगी जो आम तौर पे की जाती है, जिससे कि ये लिखा हुआ है ख़ासिईन, ईन, जबकि पढ़ने वाले इसको पढ़ लेते हैं ख़ासिईन, आइन बना देते हैं। मेरे पास खुद ऐसे बच्चे हैं जो ऐसी गलती करते थे, लेकिन अब माशाल्लाह नहीं करते, जो मेरे घर में बच्चे पढ़ने आते हैं। ख़ासिईन, वक्फ की वजह से नून को हमने साकिन कर दिया। फ़जअलनाहा नकालन लिमा, फ़जअलनाहा, पता चल रहा है आपको? फा ज़बर फा, जीम ज़बर जा, फजा, फजा गलत है, फाजा गलत है, अस्तग़फिरुल्लाह, ये लिखा हुआ है फजा, फ़जअलनाहा। नून के ऊपर खड़ी ज़बर है, हमने खींच के पढ़ा। हा के बाद अलिफ मद्दा है तो हमने इसे भी खींच के पढ़ा। फ़जअलनाहा। यहाँ पे एक और गलती भी की जाती है, इसको पढ़ते हैं फ़जअलनाहा, यानी खड़ी ज़बर को छोड़ दिया जाता है। आपने ये गलती नहीं करनी। फ़जअलनाहा नकालन लिमा, नका, अलिफ मद्दा, अलिफ से पहले हर्फ पे ज़बर है तो ये अलिफ मद्दा। जबकि इन दोनों अल्फाजों के दरमियान में इदगाम बिला गुन्ना का कायदा हो रहा है। ये है हमारे पास तनवीन। तनवीन के बाद अगर या नून साकिन के बाद वाला हर्फ या तनवीन के बाद वाला हर्फ लाम या रॉ होगा तो उन दोनों को मिलाएंगे आपस में, लेकिन गुन्ने के बगैर मिलाएंगे, गुन्ना नहीं करेंगे, ठीक है। हकीकत में ये 6 हरूफ हैं। यरमलून 2 अलग हो जाते हैं, 4 अलग हो जाते हैं। यमून में गुन्ना किया जाता है, लर में गुन्ना नहीं किया जाता। तो हमने इसको पढ़ा नकालन लिमा बैना, बा ज़बर या बई, ये हो गया या लीन, या साकिन से पहले ज़बर है तो या लीन है। नून ज़बर ना, लंबा नहीं करना, बई ना गलत हो जाएगा। बैना, बैना, यदैहा वमा खल्फहा, यदैहा, यहाँ भी या लीन है और अलिफ मद्दा है, अलिफ मद्दा को खींच के पढ़ेंगे। यहाँ भी अलिफ मद्दा है, यहाँ भी अलिफ मद्दा है। खा को पुर पढ़ेंगे और हा को हा ही पढ़ेंगे, सीने से आवाज़ निकालेंगे। यदैहा वमा खल्फहा, समझ आ रही है? वमौइज़तल लिलमुत्तक़ीन, वमौ, वाव ज़बर वा, मीम ज़बर वा, मऊ, वमौ, वाव को लंबा नहीं करना, वाव के ऊपर ज़बर है, आगे वाव लीन है तो इस वाव को भी लंबा नहीं करना। वमौइज़तल,
عزواتل، عین کو واضح کریں، زوا کو پر پڑھیں اور یہاں پہ ادغام بلا غنہ کریں، دونوں کو ملائیں گے آپس میں۔ تنوین کے بعد لام آیا ہے، جہاں جیسے کہ یہاں پہ بھی تنوین کے بعد لام تھا، تو یہ بھی تنوین کے بعد لام ہے، تو اسے ہم ظاہر کر کے غنے کے بغیر پڑھیں گے اور ملائیں گے بھی آپس میں۔ اور زوا کو پر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، قاف کو بھی پر پڑھنا ہے، کیسے؟ وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ، پھر سے پڑھیے، وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ، وَإِذْ نرمی سے زال پڑھیں گے، قَالَ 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 غلط ہے، قَالَ بالکل ٹھیک ہے، موسیٰ میم پیش واؤ، مو سین کھڑی زبر سا، موسیٰ، لِقَوْمِهِ لام زیر لی، قاف زبر و قو، لِقَوْمِهِ۔ اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، قاف کو ہم پر پڑھیں گے کیونکہ قاف پہ قاف ہمیشہ ہی پر پڑھا جاتا ہے، لیکن واو لین ہے، واو ساکن سے پہلے حرف پہ زبر ہے تو اسے ہم واو لین کہیں گے۔ یہ نرمی سے پڑھا جاتا ہے اور لمبا نہیں کیا جاتا، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے مد کا خیال رکھنا ہے۔ یہ والی جو مد آپ کو نظر آئی ہے تقریباً یہ 2 سے 2.5 الفاظ کے برابر ہے، تقریباً 2 سے 3 سیکنڈ تک ہی لمبی کی جانے والی مد ہے، 2 سے 3 نہیں، 2.5 سے 3 حرکات عربیہ کے برابر ہے، یا الفاظ کے برابر کہہ سکتے ہیں۔ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ نون کا غنہ ادا کرنا ہے، نون پہ شد ہے، یاد رکھیں جب بھی نون پہ شد آئے گی یا جب بھی میم پہ شد آئے گی تو غنہ بنے گا، غنہ ادا کرنا ہوگا، کس طریقے سے؟ ان، یہ ہو گیا غنہ، ان اللہ، لفظ اللہ پہ دھیان ہے آپ کا کہ لفظ اللہ ہم پر پڑھ رہے ہیں کیونکہ لفظ اللہ سے پیچھے حرف پہ زبر ہے، اگر لفظ اللہ سے پیچھے حرف پہ زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ پر پڑھتے ہیں، لیکن اگر لفظ اللہ سے پیچھے حرف نیچے زیر ہو تو لفظ اللہ باریک پڑھتے ہیں، تو ہم نے اس کو پڑھا ان اللہ یأمرکم، یأمرکم، الف کے اوپر ساکن آ گیا تو یہ الف نہیں رہا، یہ حمزہ بن گیا، اسے ہم یا پڑھیں گے تو ہم غلطی کر دیں گے، یأمرکم، میم پیش مو، را پیش شروع، را پر ہے، یأمرو، کاف پیش میم کم، یأمرکم ان تذبحوا بقرہ، ان تذبحوا، نون ساکن کے بعد حرف تا ہے اور تا حروف اخفا میں سے ہے، 15 حروف اخفا ہیں، اگر آپ نے اپنے پاس لکھے ہوئے نہیں ہیں یا آپ کو بھول گئے ہیں تو چلیں آج ہم دہرائی کر لیتے ہیں۔ حروف اخفا 15 ہیں، تا، ثا، جیم، دال، ذال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، قاف، کاف، یہ 15 حروف اخفا ہیں۔ یہ جب بھی نون ساکن کے بعد ان میں سے کوئی حرف آئے گا یا نون تنوین کے بعد آئے گا تو ہم نون ساکن یا نون تنوین کو چھپا کے پڑھیں گے اور غنے کے ساتھ پڑھیں گے، کیسے؟ ان تذبحوا، اس طریقے سے، بقرہ، بقرہ، قاف کو موٹا پڑھیں گے، قاف ہمیشہ ہی موٹا پڑھا جاتا ہے، را کو پر پڑھیں گے، را کے اوپر زبر ہے، کس طریقے سے پڑھیں گے؟ پھر سنیں، ان تذبحوا، ہا کے اوپر دھیان ہے آپ کا، ان تذبحوا بقرہ۔ جب بھی حالت وقف میں ہم ہوں تو آپ وقف کرنا جائز ہے، بہتر ہے، تو جب اس طرح کی توا آئے گی تو ہم یہاں پہ وقف کریں گے، اور جب بھی وقف کے حالت میں آخر میں گول تا آئے گی تو گول تا ہا بننے کے ساتھ ساتھ ساکن ہو جائے گی، جب بھی ایسا ہوگا گول تا جب بھی آئے گی وہ گول ہا بن جائے گی اور ساکن بھی ہو جائے گی، جیسا کہ ہم نے پڑھا بقرہ،
قالوا أتتخذنا، یہ قالوا أتتخذنا، قالوا قاف کو پر پڑھنا ہے اور قاف موٹی بھی ہے اور ساتھ الف مدہ ہے. الف سے پہلے حرف پہ زبر ہو تو الف مدہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور لام پیش واو، لو واو ساکن بھی ہے اور مد بھی ہے اس کے اوپر، تو ہم اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. اس مد کی مقدار بھی 2.5 سے 3 حرکات عربیہ ہے، تو اس کو ہم 2 سے 3 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. ہم اس کو پڑھیں گے قالوا أتتخذنا أتتخذنا، حمزہ زبر آ، تا زبر تا، تت، اتت، تا زبر تا، اتت، اتت، خوزخی، اتتخی، ذال پہ زو. اب یہ ساری زبر زیر پیش ہیں، ان کی مقدار سیکھیں. اتتخذو، اتتخذو. اب آگے الف مدہ، نون زبر الف، نا، اتتخذونا. اکثر لوگ اتتخذونا کر دیتے ہیں. زو کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو زال پہ زو ہے، زال پیش واو زو تو نہیں ہے یہاں پہ، یا زال الٹا پیش زو نہیں ہے، تو ہم اس کو کس طرح زو پڑھ سکتے ہیں؟ یہ ہے زو. اتتخذونا، سمجھ آئے گی؟ ہزوا، قال موٹا قاف، لام کو لمبا نہیں کرنا. قال اعوذ باللہ، اعوذ باللہ، حمزہ زبر آ، عین پیش واو، عو. اکثر لوگ قرآن جب پڑھنا شروع کرتے ہیں تو پڑھتے اعوذ نہیں، اعوذ نہیں، یا پڑھتے ہیں اعوذ، دونوں غلط ہیں. ہم نے پڑھنا ہے اعوذ، اعوذ غلط، اعوذ بالکل ٹھیک. اعوذ، اعوذ، حمزہ الگ عین الگ، پریکٹس کریں اس کی. اعوذ باللہ، لفظ اللہ سے پیچھے زیر آ گئی تو پھر لفظ اللہ ہم باریک پڑھیں گے. اب آپ کو میں بتاتی ہوں پر اور باریک کا فرق. ہم نے پڑھا ان اللہ، لفظ اللہ کو پر پڑھا کس طرح؟ ان اللہ، جبکہ یہ ہے باللہ. سمجھ آ رہی ہے فرق؟ یہ پر تھا پیچھے زبر کی وجہ سے، یہ لفظ اللہ باریک پڑھیں گے پیچھے زیر کی وجہ سے. ان اکون من الجاہلین، ان اکون، نون ساکن کے بعد والا حرف حروف حلقی میں سے ہے، تو نون ساکن کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے اور بغیر غنہ کے پڑھیں گے. ان اکون من الجاہلین، جاہلین، ٹھیک ہے. امید ہے آج کے سبق کی آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہ آیا کرے تو ضرور پوچھ لیا کرے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بہترین رہنمائی کی جائے گی. باقی میں چاہی تھی قرآن مجید ترجمے سے ساتھ ساتھ پڑھانا، ابھی ووٹنگ بہت کم ہے تو سوچ رہی ہوں میں، تو جیسے ہی کسی نتیجے پہ پہنچوں گی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس طریقے پہ ہی عمل کریں گے. اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں نئے سبق کے ساتھ، اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت کچھ آپ کو اسی طرح ہر سبق میں سیکھنے کو ملے گا. اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.